नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हम लोगों ने जो पढ़ा था पीछे उसमें जिक्र था शहद का। तो अल्लाह ताला अपनी इस कायनात की निशानियां हमें दे देकर ये बताते हैं कि कोई तो पावरफुल हस्ती है जो इस कायनात और इसके डिसिप्लिन और इसके नज़्म को चला रही है। तो ये अल्लाह ताला अपने अपने वजूद और अपनी कुदरत के जो दलाइल हैं वो अल्लाह ताला कुरान मजीद में जगह जगह बयान करते हैं। और यहाँ पे शहद की मक्खी का बयान था आखिर में 69 में कि तुम जरा छोटा सा गौर करो कि शहद की मक्खी फूल फूल कली कली बैठकर रस चूसती है और फिर उस रस को अल्लाह ताला जो है वो शहद में और रेशम में तब्दील कर देती है। और इसके अंदर सबसे ज्यादा गौर करने की बात ये होती है कि शहद की मक्खी जो होती है उसका इसमें अपना कोई मुफाद नहीं है, लेकिन वो जितनी जानफशानी के साथ और जितनी अक्लमंदी और होशियारी के साथ जब वो कर रही होती है तो आपने देखा कि वो एक इतना जबरदस्त किस्म का छत्ता बनाती है, इतना जबरदस्त छत्ता। और फिर उसकी हिफाजत के अंदर वो इतनी एक्टिव होती है कि कोई बंदा भी अगर उसके पास आ जाए तो वो उसके पास नहीं फटकने देते। आपको पता है ना कि ये वाली बात के जब शहद की मक्खी आती है तो वो काट लेती है इंसानों को, और जो लोग शहद को उतार रहे होते हैं वो उनको पूरी बॉडी को कवर करना होता है, अपने आप पूरी बॉडी को कवर करना होता है, पाँव हाथ जिस्म हर चीज को वो कवर करके तो फिर वो जाते हैं। अदरवाइज वो जो मक्खियां होती हैं वो तो करीब फटकने भी नहीं देते इंसानों को। आप इस पे गौर करें तो ये चीजें अल्लाह ताला की हाकमियत और अल्लाह ताला की कुदरत और जो कुछ अल्लाह ताला ने दुनिया में किया उसका एक इजहार है कि अल्लाह ताला की ये कुदरत जो है ना वो जगह जगह इस बात की तरफ हमें बुलाती है कि कोई बहुत ही जबरदस्त कुदरत वाला और हिकमत वाला परवरदिगार है जो इस सिस्टम को चला रहा है। छोटी से छोटी बात। और वही वाले लोग के जो कहते हैं कि हमने खुदा को नहीं मानना, खुदा के वजूद को नहीं मानना, तो असल में वो इंतहाई वो लोग बेवकूफ हैं। उनका तरीका इंतहाना अहमकाना है कि इतनी आपको अगर ये कहा जाए कि ये टेबल या ये लैंप जो है ना ये खुद बखुद बन गया, तो आप कहेंगे तुम्हारा तो दिमाग चकरा गया, ये कैसे हो सकता है। तो इतनी बड़ी कायनात, इतनी अजीम शान कायनात जो है वो बगैर किसी चलाने वाले के कैसे चल। हमारा अपना वजूद, वो जैसे मैं आपको बार बार कहती हूँ कि इनके लिए इस्तिलाहें इस्तेमाल होती है। अल्लाह ताला जब हमारे वजूद को निशानी के तौर पर पेश करते हैं तो वो हम कहते हैं अनफुस के दलाइल। अनफुस अलिफ नून से सीन, यानी हमारे जिस्म के अंदर जो सिस्टम पूरा का पूरा काम कर रहा है वो ये गवाही देता है कि कोई तो है जो जिसने इतनी जबरदस्त तख्लीक की, इतनी जबरदस्त। और इस तख्लीक के अंदर अल्लाह ताला ने कितना हुस्न और कितनी खूबसूरती रखी। और जो कायनात के दलाइल होते हैं, सूरज चांद सितारे दरिया कश्ती का भागना हवाओं का चलना, तो इसको हम कहते हैं आफाक के दलाइल। अलिफ अलिफ काफ के जी, यानी इस कायनात के एक एक चीज में अल्लाह के वजूद की गवाही वो चीज देती है। तो अल्लाह ताला ने ये कहा कि शहद की मक्खी को देखो और कितना जबरदस्त उसका छत्ता होता है कि उसके अंदर से सिर्फ शहद नहीं निकलता बल्कि उसके अंदर से मोम की एक बड़ी तह निकलती, मोम की एक बड़ी तह निकलती है। और फिर इसके जरिए से
ये जो आपका बहुत ही फाइन किस्म का सिल्क है, वही मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि हम कहते हैं कि जी फलां ने ये बनाया, फलां ने ये बनाया। असल में तो वो सारी चीजें, उनकी बुनियादी अज्जा इस कायनात में पहले दिन से ही मौजूद। हम तो सिर्फ दरियाफ्त करें, ठीक है। हमने, हमारे साइंसदानों ने, या जो भी मुल्क सबसे आगे निकल गया अपनी रिसर्च में, उन्होंने सिर्फ डिस्कवर किया ये चीजों को। और अदरवाइज हर चीज जो है, जो उसकी बेस है, जो उसका मटेरियल है, वो तो अल्लाह ताला ने ही बनाया है। तो ये कुरान मजीद जो है ना, ये आपको दावत देता है इस बात की कि आखिरत में नाकामी से बचने के लिए बहुत बेहतर है कि तुम दुनिया में अकल से काम लो। तो आयत नंबर 70 है, वल्लाहु खलककुम सुम्मा सूरत यतवफ्फाकुम। कौन सी है? सूरत कौन सूरा सी है? बनी इसराइल, सूरा बनी इसराइल 70 नंबर, 17 नंबर है कि 71, हाँ जी। वल्लाहु खलककुम सुम्मा यतवफ्फाकुम व मिनकुम मन युरद्दु इला अर्ज़लिल उमरि लकैला यालमा बादा इल्मिन शय्या इन्नल्लाहा अलीमुन कदीर। अब यहाँ पर जो वाव है, ये अब यहाँ पर और के माने में। आपने 29वें और 30वें सपारे में ये देखा कि हम वो तर्जुमा वहां करते थे कि गवाही देता है सूरज, गवाही देता है चांद, गवाही देते हैं भागने वाले। वहां पर गवाही का मतलब होता है कि दलील के तौर पर, अरबी जबान में जो गवाही के माने हैं वो ये होते हैं कि दलील के तौर पर अल्लाह अपनी कायनात की इन इन चीजों को पेश करता है। तो यहाँ भी वाओ और के माने, वल्लाहु खलककुम सुम्मा यतवफ्फाकुम, और अल्लाह ताला ही है जिसने तुमको बनाया। सुम्मा, फिर, यतवफ्फाकुम, अल्लाह ताला तुम्हें मौत दे देते हैं, ठीक है। पहले तुम्हारी तख्लीक, ही एक बहुत बड़ा मोजज़ा, कुछ नहीं है माँ के पेट के अंदर, और फिर एक अजीमुशान बच्चे की तख्लीक जो है वो होती है, अजीमुशान एक मोजज़ा। और बच्चा चूंकि बड़े कमसिन और बड़ा छोटी उम्र का होता है, तो अल्लाह ताला ने छोटे बच्चे, छोटे बेबी की मोहब्बत ना सिर्फ माँ बाप के दिल में डाली होती है, बल्कि आसपास के माहौल में भी फूफियाँ, खालाएं, चचा, मामू, उनके दिल में मोहब्बत उस बच्चे को देखकर और जिस तरह वो करता है, मोहब्बत पैदा होती है। तो अल्लाह ताला उस बच्चे के लिए आसपास के पूरे माहौल को साजगार करता है। फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं तुमको वफात दे देता हूँ, मैं तुमको वफात दे देता हूँ। व मिनकुम मन युरद्दु इला अर्ज़लिल उमरि लकैला यालमु बादा इल्मिन शय्या। और तुम में से कुछ ऐसे होते हैं जिनको अल्लाह ताला बुढ़ापे की इंतहा पर पहुंचा दे, ठीक है। एक तो बचपन कमजोरी का होता है, फिर जवानी आपकी ताकत का होता है, फिर उसके बाद जिनकी उम्र लंबी होती है उनके अंदर फिर से एक कमजोरी और ज़ईफी पैदा हो जाती है। तो अल्लाह ताला तुम्हें बहुत कमजोरी और नातवानी की उम्र तक पहुंचा देते हैं। लके, लके लेकिन था, असल में ये लफ्ज था लेकिन, वलाकिन। तो जो जो लाम है उसने या और नून को गिरा दिया। वला लेके ला यालमू, ताकि बुढ़ापे की उम्र को पहुंचकर इंसान उन तमाम उलूम को भूल जाए जो उसने अपनी जवानी में सीखे थे, ठीक है। बिल्कुल चटियल सफाई हो जाए। और इसकी दलील वो लोग हैं कि जिनकी मेमोरी बुढ़ापे में चली जाए, उनको इवन अल्लाह ताला इतनी ज़ईफ़ी और कमजोरी में डाल देते हैं कि वो अपने ही खून के रिश्तों को भी नहीं बंदा पहचान। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह ताला हम में से किसी को भी ऐसी स्टेज ना दिखाए।
تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم میں سے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ انتہائی کمزوری کی اسٹیج تک پہنچا دیتے ہیں اور وہ بندہ سب کچھ بھول جاتا ہے، حالانکہ بعد ایک سارا کچھ علم اس کو ہوتا ہے، بہت علم ہوتا ہے، لیکن سارا اس کی سلیٹ بالکل کلین ہو جاتی ہے تو وہ کچھ بھی نہیں یاد ہوتا۔ تو ونعوذ باللہ بعض کی جو بھولنے کی سٹیج ہے، ابھی میرے میاں کے دوست ان کے ساتھ کھیلا کرتے تھے، ٹینس کھیلا کرتے تھے، تو عمر میں تو ظاہر ہے وہ بڑے ہی تھے، لیکن اب وہ میرے میاں جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ان کو کچھ بھی یاد نہیں، ان کو اپنی بیوی بھی یاد نہیں، ان کو اپنے بچے بھی یاد نہیں ہوں۔ تو بنعوذ باللہ یہ اللہ تعالیٰ ہمیں دکھاتے ہیں کہ اللہ کے مقابلے میں ہم کتنے کمزور ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان اللہ علیم قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ جاننے والے اور قدرت والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے، اور قدیر کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ جب کوئی فیصلے کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان فیصلوں کو نافذ کرنے میں پوری طرح قادر ہے، اور کوئی بھی ایسا انسان فرشتہ جن نہیں ہے کہ جو اللہ کے مقابلے میں کھڑا ہو سکے۔ واللہ فضل بعضکم علی بعض فی الرزق، اور اللہ تعالیٰ ہی ہے جو تم میں سے کسی کو بہت امیر کر دیتا ہے اور کسی کو کم امیر کرتا ہے اور کسی کو انتہائی غریب کر دیتا ہے۔ اور یہ سلسلہ نشیب و فراز کا انسان کی زندگی کے اندر چلتا رہتا ہے۔ آپ غور کریں کبھی کہ آپ کی لائف کی ایک سٹیج ہوتی ہے جب آپ کے پاس بہت کچھ، ٹھیک ہے نا، آپ کے پاس بہت کچھ ہوتا ہے، پھر ایک سٹیج آتی ہے کہ آپ کے پاس وہ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ان کی کمی ہو جاتی ہے یا وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ آپ کو آزمانا چاہتے ہیں کہ کون ہے جو ہر کیفیت میں میرا شکر گزار ہوتا ہے، اور کون ہے کہ جو کسی مصیبت میں میرا نا شکرہ بن جائے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم اپنے اندر دیکھو گے کہ اللہ تعالیٰ نے رزق میں کسی کو بہت دیا، کسی کو کم دیا، یہ سارا کچھ جو ہے نا یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت کے مطابق ہوتا ہے۔ فَمَا الَّذِينَ فُضِّلُوا بِرَادِي رِزْقِهِمْ عَلَىٰ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَهُمْ فِيهِ سَوَاءٌ أَفَبِنِعْمَةِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں پھر جن کو ہم نے رزق میں برتری دی ہوتی ہے وہ اپنے مال اور دولت، اپنے غلاموں کو تنخواہ وغیرہ تو دے دیتے ہیں، جو رکھی ہوتی ہے تنخواہ، اور تنخواہ کے معاملے میں بھی آپ یہ دیکھیں کہ بعض لوگ اتنی کم ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہیں کہ بعض لوگ جو ہے وہ 4 5 6 مہینے اپنے ملازموں کو تنخواہ نہیں دیتے، باہر ان کی اپنی شاپنگ چل رہی ہوتی ہے، سارے کام چل رہے ہیں، لیکن جہاں ان ملازموں کی تنخواہوں یا ان کی فیسلٹیز کی بات آتی ہے تو اس میں وہ کنجوسی کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ خدا کے رازق ہونے کو تم اپریشیٹ کرو کہ وہ پروردگار تم کو رزق دیتا ہے، حالانکہ تم میں سے جو امیر ہوتے ہیں جن کو اللہ نے رزق کی فراوانی دی ہوتی ہے وہ کبھی بھی اپنے ملازموں میں اپنے رزق اور مال اور دولت کو اپنے ساتھ شریک نہیں کرتے۔ اپنی مال دولت، ابھی ایسا ہوا ہے کہ کوئی لینڈ لارڈ ہے تو وہ اپنی آدھی زمین جو ہے وہ اپنے کسی ملازم کو دے دے، یا اس کے پاس پیسہ ہے بہت زیادہ تو وہ یہ کرے کہ اپنے ملازموں کو ایک ایک گھر لے کے دے۔ بعض لوگ اس پوزیشن میں ہوتے ہی، لیکن نہیں، لوگوں کے فلسفے ہوتے ہیں کہ ملازموں کو ان کی تنخواہ سے زیادہ پیسے نہ دو، ان کو چیزیں نہ دو، یہ فلسفے ہوتے ہیں کہ وہ بگڑ جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم تو اتنے کم ظرف ہو کہ جو رزق میں نے تم کو دیا وہ تم اپنے ملازموں کے اندر وہ رزق اپنے حصے کی طرح تقسیم نہیں کرتے کہ کہیں وہ لوگ تمہاری برابری کے درجے پر نہ آ کے کھڑے ہو جائیں۔ فی ہے سوا، تمہیں کیا اندیشہ ہوتا ہے کہ تمہیں اندیشہ ہوتا ہے
کہ तुम्हारे जो काम करने वाले लोग हैं, तुम्हारे जो सर्वेंट्स हैं, वो स्टेटस में वो तुम्हारे बराबर ना हो जाए, तुम्हारे स्टेटस में तुम्हारे बराबर ना हो जाए, तुम्हारे सोफे पर तुम्हारे साथ ना बैठे, तुम्हारे साथ तुम्हारी नशिस्त गाहों में तुम्हारे बराबर ना। एक मुलाजिम आपका अच्छे खानदान का भी हो, सुलझा हुआ भी हो, लेकिन आपकी जो मंतिक होती है वो ये होती है कि आप उनको कमरे में ना आने दें, और कमरे में अगर आए तो जूते उतार कर आए, और अगर वो आए तो आपके साथ बराबर वाली कुर्सी पे ना बैठे। तो ये तुम्हारी अपनी कमजोरी है कि तुम इस तरह से करते हो, और अल्लाह है तो जो तुमको रिस्क देता। अफबिनी मतल्लाहि यजहदून, तो वो फिर ये होता है कि वो खुदा के बारे में यही समझते हैं कि उसने अपनी खुदाई दूसरों में बांट रखी। कितनी जबरदस्त दलील अल्लाह ताला दे रहे हैं, कितनी जबरदस्त दलील अल्लाह ताला दे रहे हैं कि तुम अपने मामले में तो इतनी कंजूसी करते हो और अल्लाह के तुम शरीक ठहराते हो, अल्लाह की बादशाहत में तुम शरीक ठहराते हो कि ये अल्लाह तक हमारी रसाई करेंगे। तो तुम अल्लाह की नेमतों के बारे में कितना इनकार करते हो। वल्लाहु जाला लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन व जाला लकुम मिन अज़वाजिकुम बनीना व हफ़दतन व रज़क़कुम मिन अत-तय्यिबात। और अल्लाह ताला ने बनाया तुम्हारे अंदर ही से, तुम्हारे अपने, जिस तरह अल्लाह ताला ने जिस मटेरियल से तुमको बनाया, उसी मटेरियल से अल्लाह ताला ने तुम्हारी बीवियां भी बनाई। क्योंकि नेमतों का जो इतलाक है वो सिर्फ माल और दौलत से नहीं है, वो रिश्तों से भी। तो अल्लाह ताला ने जिस मटेरियल, मिट्टी, पानी से मर्द को बनाया, बिल्कुल उसी मटेरियल से अल्लाह ताला ने तुम्हारी बीवियां बनाई, और अल्लाह ताला ने तुम्हारी बीवी के जरिए से तुम्हें बेटे दिए। वह हफ्तन, और बेटों के अलावा अल्लाह ने तुम्हें पोते भी दिए। यानी तुम्हारे जो एक तुम्हारे ज़हन में होता है ना कि मेरी नस्ल आगे चले, मेरा खानदान आगे चले, मेरा कोई नाम लेवा हो। हालांकि जब आप कब्र में चले गए तो इन सारी चीजों का वजूद खत्म हो। जब आप कब्र में चले गए तो आपको क्या पता कि आपके बेटे क्या कर रहे हैं, अब वो आपका नाम भी ले रहे हैं कि नहीं, और आपके पोते पैदा होकर आपकी नस्ल को आगे बढ़ा रहे हैं। तो ये होता ही नहीं है। तो अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवियों को बनाया, और उस परवरदिगार ने तुम्हारे लिए बेटे भी पैदा किए। क्योंकि बेटों का नाम इसलिए लिया कि जिस जमाने में कुरान मजीद नाजिल हुआ था, तो उस जमाने में तो क्रेज था ना बेटों का। और अभी भी आप देखें कि कबायली सिस्टम के अंदर बेटों को ही तरजीह दी जाती है। और अल्लाह ताला ने कहा कि सिर्फ तुम्हें बेटे नहीं दिए, तुम्हें अल्लाह ताला ने पोते पोतियां भी दी। और यहाँ पे ये इस बात की दलील है कि जब हम कहते हैं ना कि यतीम पोते का मीरास में हक नहीं होता, तो अल्लाह ताला ने इसकी तरफ आपको क्लू दिया कि बेटे और बेटों के बाद उनके बेटे भी असल में तुम्हारी नस्ल को आगे बढ़ाने वाले होते हैं, और तुम्हें बहुत क्रेज होता है कि मेरे मेरे बेटों की औलाद हो, और ताकि वो उसको लेकर आगे जाए। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि उस परवरदिगार ने तुम्हारे लिए बेटे बनाए, और बेटों के बाद उस परवरदिगार ने तुम्हारे लिए पोते बनाए। वरज़क़कुम मिन अत-तय्यिबात, और अल्लाह ताला ने तुमको बेहतरीन नेमतों से नवाजा। तय्यिबात का मतलब है कि इंतहाई पाकीज़ा, साफ सुथरी और कमाल की नेमतों से अल्लाह ताला ने तुमको नवाजा। अफबिल बातिल युमिनूना व बिनिमतिल्लाहि हुम यकफुरून, तो ये लोग जो अल्लाह की नाशुक्री करने वाले हैं, ये बातिल पर तो ईमान रखते हैं, और खुदा ने इनके ऊपर जो नेमतें की हैं उसका वो इनकार करते हैं। ठीक है, उसका वो इनकार करते हैं। खुदा की एक नेमत नहीं। आप दुनिया में जब पहला सांस लेते हैं, बल्कि दुनिया की क्या बात है, माँ के पेट के अंदर भी अल्लाह ताला अपनी जिन नेमतों से आपको नवाजते हैं,
آپ تو ساری زندگی بھی تسبیح لے کر اگر اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیں تو نہیں ہو سکتا، تو تم فضول چیزوں میں تو پڑ جاتے ہو اور اللہ کی نعمتوں کا تم انکار کرتے ہو۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ہمارا کیا معاملہ ہے، کسی کے پاس اللہ کے کلام کو سمجھ کر پڑھنے کے لیے آدھا گھنٹہ بھی نہیں، اور بازار چلے جاؤں تو وہ خواتین، کبھی آپ لبرٹی کا چکر لگائیں عصر کے قریب، آپ لگائیں چکر اور دیکھیں کہ کتنا رش ہو خریدنے والوں کا۔ ابھی عید گزر گئی ہے تو ہم سوچتے ہیں کہ شاید بازار خالی ہوں گے کیونکہ لوگوں نے عید پر بڑی شاپنگ کی ہے، لیکن آپ آج بھی چلے جائیں اگر دیکھ لیں تو کتنا رش بھرا ہوگا بازاروں کے اندر ہر جگہ۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے تم کو بہترین نعمتوں کا رزق میں نے دیا، اور افبل باطل یؤمنون و بنعمت اللہ هم یکفرون، اللہ کی نعمتوں کا انکار کرتے ہیں۔ تو وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَمْلِكُ لَهُمْ رِزْقًا مِنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ شَيْئًا وَلَا يَسْتَطِيعُونَ، اور یہ ناشکر لوگ اللہ کے علاوہ ایسی چیزوں کی عبادت کرتے ہیں جو نہ ان کو رزق دے سکتے ہیں۔ اللہ کے سوا کوئی کسی کو رزق دے سکتا، چاہے وہ آسمانوں میں ہو چاہے وہ زمینوں میں ہو۔ وہ اللہ کے علاوہ جن کی تم پرستش کرتے ہو، جن کی تم عبادتیں کرتے ہو، وہ تمہارے لیے کسی قسم کا بھی اختیار نہیں رکھتے، نہ آسمانوں میں نہ زمین میں، کچھ بھی اختیار نہیں رکھتے۔ ولا یستطیعون، اور نہ ہی وہ اس کی استطاعت رکھتے ہیں۔ استطاعت مطلب ان کے اندر ہمت ہی نہیں ہے کہ وہ تمہاری کسی ایک ضرورت کو بھی، تو پھر تم منہ اٹھائے کدھر بھٹکتے چلے جاتے۔ وَيَعْبُدُونَ، اچھا اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا فَلَا تَضْرِبُوا لِلَّهِ الْأَمْثَالَ، ضربہ یضربو کا اگر لفظ جو ہے وہ مثال کے ساتھ آئے تو اس کا مطلب ہوتا ہے مثال دینا، کیونکہ آپ میں سے جن کو تھوڑی بہت عربی آتی ہے تو ان کو پتا ہے کہ ضربہ یضربو کا مطلب ہوتا ہے مارنا، اور جب یہ امثال کے ساتھ یا مثل کے ساتھ آئے گا تو اس کا مطلب ہوگا مثال دینا۔ اور اگر یضربو فی سبیل اللہ کا لفظ آئے گا کہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنا، تو یہ جو ضربہ یضربو ہے یہ اپنے آبجیکٹو کے ساتھ اس کے معنی بدل جاتے ہیں۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اے لوگو کسی اور چیز کے ساتھ تم اللہ کی مثال بیان نہ کرو، اللہ کو سمجھانے کے لیے قیاس کر کے تم اللہ کی مثالیں بیان نہ کرو۔ اور حقیقت یہ ہے کہ اپنی ذات و صفات میں اللہ جانتا ہے، تم نہیں جانتے، یعنی صرف اللہ کو پتا ہے کہ وہ کیسا ہے۔ اللہ کو پتا ہے کہ وہ کیسا ہے، نہ کسی جن کو پتا، نہ کسی فرشتے کو پتا، نہ کسی انسان کو پتا کہ اللہ کی ذات کیسی ہے، کیا کیسی ذات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم مثال کے طور پر اللہ کی ذات مثال میں بنانے کے لیے تم کبھی پتھر تراشتے ہو، اور کبھی تم بازاروں پہ جاتے ہو پتھر تراش کر، وہ جیسے کہ وہ کہتے ہیں نا یہ ہمارا بھگوان ہمارا کرشنا، اس طرح کی وہ مثالیں دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جس طرح کی مثالیں تم امیجن کرتے ہو تم کر ہی نہیں سکتے اللہ کے پاس، اللہ کی ذات کے بارے میں تم اپنا جو امیجنیشن بنانے کی کوشش کرتے ہو وہ نہیں کر سکتے۔ تمہیں پتہ ہی نہیں تم لوگوں کو کہ وہ پاورفل قدرت رکھنے والا پروردگار کیا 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 چیز ہے، وہ تم دنیا میں امیجن نہیں کر سکتے۔ تو دنیا کے اندر تم خدا کی تمثیل بیان کرنے کے لیے، مثال بیان کرنے کے لیے تم پتھر تراشتے ہو، ٹھیک ہے، پتھر تراشتے ہو، تو تمہیں کیا پتا کہ اللہ کی ذات کیسی؟ یہ پتھر تو نہ بول سکتے ہیں نہ ہل سکتے ہیں، کچھ بھی نہیں کر سکتے یہ پتھر، تم کیسے اللہ کی ذات کو گھڑنے کی کوشش کرتے؟ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں
दरबल्लाहु मसलन अबदन ममलूकन ला यक़दिरु अला शैइन वमन रज़क़नाहु मिन्ना रिज़्क़न हसनन। अल्लाह ताला मिसाल देता है। मैंने बताया कि ज़रबा के साथ जब मिसाल का लफ्ज़ आएगा तो इसका मतलब होता है मिसाल देना। अल्लाह ताला अब मिसाल देते हैं एक गुलाम की। आबदन का मतलब है गुलाम। अल्लाह ताला मिसाल देते हैं एक गुलाम की जो दूसरों की मलकियत में है। पहले ज़माने में आपको पता है ना कि गुलामी थी, बहुत ज़्यादा गुलामी थी और लोग जो हैं वो मंडियों से गुलाम खरीदा करते थे और वो उनकी ऐसे ही प्रॉपर्टी होती थी जैसे कोई चीज़ आपकी प्रॉपर्टी है। तो अल्लाह ताला मिसाल देते हैं तुमको एक गुलाम की जो किसी मलकियत में है। ला यक़दिरु अला शै, और वो गुलाम का अपना ज़ाती इख्तियार किसी भी चीज़ के अंदर, उसका ये इख्तियार किसी भी चीज़ पर नहीं होता। वमन रज़क़नाहु मिन्ना रिज़्क़न हसना, और उसके मुकाबले में एक दूसरा शख्स है जिसको हमने बड़ी मालो दौलत दे रखी। यानी एक गुलाम है जिसके पास कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, वो रोटी पानी के लिए भी मोहताज है अपने मालिक की इजाजत से। और दूसरा वो बंदा है जिसको अल्लाह ताला ने बहुत नवाज रखा और वो खर्च करता है अल्लाह के दिए हुए रिस्क में से पोशीदा और एलानिया। ठीक है, वो पोशीदा और एलानिया वो अल्लाह ताला की राह में वो खर्च करता है और आपको पता है कि अल्लाह को खर्च करना कितना पसंद है। पानी पी रही हूँ जरा पानी। तो अल्लाह ताला कहती हैं कि हल यस्तवून, तो तुम ये बताओ कि तुम दोनों इंसानों को क्या बराबर रखोगे? एक गुलाम जिसके पास कुछ नहीं, टूटे हुए जूते, कीथड़ों वाले कपड़े पहने हुए हैं, और एक बंदा है जिसके पास बेतहाशा माल दौलत है, सबसे बेस्ट गाड़ी है, सबसे बेस्ट लिबास है। क्या तुम देखने में दोनों को बराबर का दर्जा दोगे? वो क्या दोनों बराबर हो सकते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, सारा का सारा शुक्र अल्लाह, सारा कुछ अल्लाह की तारीफ है। बल अक्सर ला यालमून, बल का मतलब होता है बल्कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी अक्सरियत तो इल्म ही नहीं रखती, इनकी अक्सरियत तो इल्म ही नहीं रखती। वज़रबल्लाहु मसलन रजुलैनि अहदुहुमा अबकमु व यक़दिरु अला शैइन व हुवा कुल्लुन अला मौला। और इसी तरह अल्लाह ताला मिसाल बयान करते हैं दो आदमियों, इनमें से एक जो है वो गूंगा है। अबकम, अबकम का मतलब है गूंगा है, कुछ भी बोल नहीं सकता। ला यक़दिरु अला शैइन, किसी काम को करने पर कादिर नहीं, कोई कम्युनिकेशन करने पर वो कादिर नहीं। वह कुल्लुन अला मौला, और उसका सारा का सारा इन्हिसार और बोझ अपने आका पर होता है। सारी जिम्मेदारियां जो हैं वो उसके आका के ऊपर होती हैं। वो ना कुछ समझता है ना कुछ कर सकता है। ऐनमा यवज्जेहु ला याति बखैरा, वो जहां कहीं भी जाता है वो इतना, यानी उसके साथ कम्युनिकेशन के मसाइल हैं, वो आपके ऊपर टोटली बोझ है, वो कुछ नहीं कर सकता। जहां भी आप उसको किसी काम के लिए भेजते हैं वो कोई भी काम अच्छा नहीं, ठीक है। हल यस्तवी हुआ वमन यामुरु बिल अदल, तो क्या ऐसा गूंगा बंदा और वो वाला इंसान जो इंसाफ की तालीम देता है, वो दोनों बराबर हो सकते हैं? तुम बताओ कि तुम ये कहते हो कि अल्लाह के नजदीक एक गुनाहगार और एक अच्छा इंसान बराबर हो जाएंगे आखिरत में? तो तुम मुझे इस बात का जवाब दो कि क्या तुम्हारे नजदीक एक बेकार इंसान
اور ایک تمہارا وہ والا ملازم جو تمہاری ہر حکم کی اطاعت کرتا ہے، کیا تم ان کو برابر کا درجہ دو گے؟ تم ان کو برابر کی تنخواہ دو گے؟ تم ان کو برابر کا اسٹیٹس دو گے؟ ایسا تو نہیں، تو فرق کرو گے۔ تو پھر اللہ کے بارے میں تم کیسے سوچ سکتے ہو کہ اللہ تعالیٰ ایک گناہگار اور ایک اچھے انسان کو برابر کر دیں گے؟ وہ لا صراط مستقیم، اور اللہ کے یہی بندے ہوتے ہیں جو اپنے آقا کی بات کو صحیح طریقے سے پرفارم کرتے ہیں، تو یہی لوگ ہیں جو در حقیقت صراط مستقیم پر بھی۔ ٹھیک ہے، وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ ہی کے لیے ہیں آسمانوں اور زمینوں کی غیب کی باتیں۔ تمہیں نہیں پتا کیا ہو رہا ہے آسمانوں کے اندر، تمہیں تو اپنے آسمان کا نہیں پتا کہ تمہارے آسمان پر کیا ہوتا ہے، اور تمہیں تو ساتوں آسمانوں کا کیا پتا کہ وہاں پر کیا کچھ ہو رہا ہے، اور ساتوں زمینیں جو ہیں اس میں کیا کچھ ہے، تمہیں تو نہیں پتا۔ آپ کی زمین کے اندر جو کچھ ہے تو آپ کو نہیں پتا۔ وما امر الساعۃ الا کلمح البصر وهو اقرب۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ زمین و آسمان کی ساری غیب کی باتیں اللہ کو پتا ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ قیامت کا معاملہ جب یہ دنیا تباہ ہو جائے گی تو قیامت کا معاملہ ایسے ہی ہوگا جیسے تم پلک جھپکتے ہو، جیسے تم پلک جھپکتے ہو، ہم ہر سیکنڈ میں پلک جھپکتے ہیں، اور یہ آٹومیٹک ہو۔ میں جب دیکھتی ہوں نا ایک نیو بورن بیبی کو، تو میں یہ غور کرتی ہوں کہ اس کو تو کسی نے نہیں سکھایا نا پلک کیسے جھپکنی۔ دنیا میں آنے کے بعد وہ بچہ جو کچھ نہیں یعنی وہ میں اس طرح کی بات کر رہی ہوں کہ دنیا کے علوم میں سے اس نے کچھ نہیں سیکھا ہوتا، کچھ میڈیکل کو نہیں وہ جانتا ہوتا، وہ پیدا ہوتے ہی وہ پلک جھپک، ٹھیک ہے نا، یہ اللہ نے اس کو یہ سکھایا، وہ اس کو کسی نے نہیں سکھایا کہ بچے ایسے پلک جھپکنی ہے، ادروائز جو ہے وہ آنکھ میں کچھ چلا جائے گا۔ یا آپ یہ دیکھیے کہ بچہ غور کرتے ہیں آپ کے پیدا ہوتا ہے نا، پھر اس کو بھوک لگتی ہے، اب وہ کیا کرتا ہے، اب یہ اس کو کس نے سکھایا، وہ منہ کھولتا ہے اور وہ آپ دیکھیں وہ اپنا ہاتھ اپنے قریب لانے کی، ابھی آپ ان چیزوں پہ غور کریں کہ وہ بچہ جو ہے نا وہ اپنے ہاتھ کو اپنے منہ کے قریب ڈالنے کی کوشش کرتا ہے کہ شاید مجھے اس سے، یعنی اس کو یہ پتا ہے کہ مجھے بھوک لگی ہے اور مجھے کچھ کھانے پینے کا چاہیے، یہ اس کو پتا ہوتا ہے، تو وہ جب اس کو وہ روتا ہے بھوک کی وجہ سے تو وہ اپنے ہاتھ قریب لانے۔ اور ایک اور بات یہ کہ بچہ جو نیو بورن بچہ ہوتا ہے وہ آپ یہ دیکھیں کہ وہ اپنے آپ کو، اس کو ایک پناہ چاہیے، اس وقت اس کو چاہیے ہوتا ہے کہ ماں کی گود جیسے اس کو اپنے اندر لے لے، یا باپ اس کو اپنے سینے سے لگا لے، کیونکہ وہ ان کا بلڈ ہے، ان کا ڈی این اے ہے، تو وہ بچہ جو ہوتا ہے نا وہ کسی چیز کو اتنی مضبوطی سے پکڑ لیتا ہے، اتنی مضبوطی سے، کوئی کپڑا، کوئی برتن، کوئی بھی چیز کے آس پاس ہوتی ہے تو جو چیز بھی اس کے ہاتھ میں ہوتی ہے وہ اتنی زور سے پکڑتا ہے کہ اس کو وہ چھوڑنا ہی نہیں چاہتا۔ اور پھر جب اس کو بھوک لگتی ہے اور ماں اس کو اپنی چھاتی کے قریب کرتی ہے تو وہ فوراً اس جگہ کو جہاں سے اس نے دودھ لینا ہے اس کے ساتھ منہ لگا کر فوراً پینا شروع کر دیتا۔ اب یہ سارے مرحلے کس نے سکھائے؟ تو اس کا مطلب ہے کہ ایک بالکل پرفیکٹ ذات، ایک بالکل پرفیکٹ ذات ہے، اتنی کہ جو ہمارے تصور سے بھی کتنی بڑی ہستی ہے، ہم نہیں سوچ سکتے، ہم بالکل نہیں سوچ سکتے۔ اس کائنات پر جب ہم غور کرتے ہیں تو ہماری حیثیت ایک چونٹی کے برابر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ جو قیامت کا معاملہ ہوگا وہ بالکل ایسے ہوگا کہ جیسے تم پلک جھپکو، اور وہ اقرب ہو، بلکہ اس سے بھی جلدی ہو۔ جب قیامت کا وقت آئے گا تو ایک دم سے قیامت برپا ہو جائے گی،
اور ایسے ہی ہوگا کہ جیسے تم نے اپنی پلک کو جھپکا، بلکہ اس سے بھی کم ٹائم میں قیامت برپا ہو جائے گی۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس دن میں کسی سائنسدان کا انٹرویو سن رہی تھی، تو اس نے کہا کہ یہ جو ہمارا سورج ہے نا، یہ آہستہ آہستہ اپنی روشنی کھو رہا ہے۔ وہ تو سبھی، چاہے کوئی خدا کو مانے یا نہ مانے، سب لوگ یہ کہتے ہیں کہ کائنات کی ہر چیز اپنی فنا کی طرف جا رہی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن مجید میں کہا کہ کلو من علیہا فان الا یبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، اس کائنات میں جو کچھ بھی ہے سب کا سب ختم ہو جائے گا، اور صرف تیرے پروردگار کی ذات باقی رہے گی، باقی سب کچھ تباہ و برباد ہو جائے گا۔ تو وہ سائنسدان کہہ رہا تھا کہ سورج جو ہے وہ آہستہ آہستہ اپنی روشنی کھو رہا ہے، اپنے زوال کی طرف جا رہا ہے، اور مکمل اس کو ختم ہونے میں ابھی بھی 500 کروڑ سال لگے گے۔ اب وہ کم زیادہ اندازہ یہ تو اوپر نیچے ہو سکتا ہے، لیکن اس نے یہ کہا کہ یہ سورج، یعنی یہ سورج جیسے اور کروڑوں سورج اس کائنات اور اس سے باہر کے جو کائنات ہیں ان میں موجود ہے ساری کی ساری، لیکن وہ یہ بندہ کہہ رہا تھا کہ سورج اگرچہ اپنی روشنی اور توانائی کھو رہا ہے، لیکن تب بھی مکمل طور پر ختم ہونے میں کروڑوں سال لگ سکتے ہیں۔ تو شان ہے اس پروردگار کی کہ ہم کیا کریں اس کی حمد و تسبیح، کہ ہم تو اتنی بھی صلاحیت نہیں رکھتے کہ اللہ کی شان طریقے سے ہم اس کی حمد و تسبیح کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وما امر الساعۃ الا کلمح البصر وهو اقرب، قیامت کا معاملہ تو بس یہ ہے کہ جیسے تم اپنی پلک کو جھپکو، یا اس سے بھی کم ٹائم لگے گا۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، اور اللہ، اب یہاں ہر جگہ واو جو ہے وہ اور کے معنوں میں آ رہا ہے، ہر جگہ، اور اللہ ہی کے لیے ہے زمین و آسمان کی غیب کی باتیں۔ اللہ نے اگر کسی کو غیب کا علم دیا بھی ہے تو وہ بڑا ہی معمولی ہے، بہت معمولی۔ تو زمین و آسمان کے غیب کی باتیں ساری کی ساری اللہ کے لیے ہیں۔ وما امر الساعۃ الا کلمح البصر، اور یہ ہم نے پڑھ لیا، اور آگے تھا واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم، اور اے لوگوں تمہیں پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے تم کو پیدا کرتا ہے۔ بطن کی جمع ہے بطون، اللہ تعالیٰ تمہاری ماؤں کے پیٹوں کے اندر سے تم کو نکالتا ہے، لا تعلمون شیئا، جب کہ تمہیں کوئی بھی نالج نہیں ہوتا، تم اس دنیا، اس کائنات کی کسی بھی چیز سے تم واقف نہیں ہوتے، تو اللہ تعالیٰ کس طریقے سے تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے تم کو نکالتا ہے۔ کتنی بڑی یہ اللہ کی نشانی ہے کہ جب بچہ مکمل ہو جاتا ہے ماں کے پیٹ کے اندر، ایک ہیلدی لک آنی شروع ہو جاتی ہے، تو اس میں پھر اللہ تعالیٰ اس کے باہر نکلنے کے راستوں کو کتنا آسان کر دیتا ہے۔ تو بے شک اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، اللہ تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے تم کو نکالتا ہے اس حال میں کہ تمہیں کچھ بھی پتہ نہیں ہوتا۔ وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے بنا دیے سننے کی صلاحیت، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے سننے کی صلاحیت، والابصار، اور آنکھیں بنا دی، والافئدہ، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے دل بنا دی، اور کیا کچھ بے شمار ہزاروں چیزیں جو ہمارے وجود میں کام کر رہی ہیں، لیکن ہمیں ابھی بھی نہیں پتا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہی پروردگار ہے جس نے تم کو
کان، آنکھیں اور دل دیے، لعلکم تشکرون، شاید کہ تم ان نعمتوں کا احساس کر کے اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرو. تو میں نے تو سورہ نحل پڑھی ہوں، اور بنی اسرائیل تو پیچھے چلے. بڑا اچھی آج کی آیتیں بہت اچھی پڑھی گئی ہیں الحمدللہ. بڑا خدا کے وجود سورۃ انبیاء نہیں پڑھ لی تھی ہم نے، تو سورۃ انبیاء چھوڑی تھی. ہے. نہیں، وہ رانیہ سورہ بنی اسرائیل. بنی اسرائیل تھی وہ پھر ہاں، جی تو میں نے غور ہی نہیں کیا جذبات کے اندر میں سورہ نحل پڑھی. اسی لیے باجی سارے اطلاعات کر رہے تھے کہ کدھر آئے تھے. ہم ٹوٹے جا رہے ہیں کہ آپ کدھر سے پڑھ رہی ہیں. مجھے خود بھی پتہ نہیں چلا، تو آپ لوگ مجھے میسج کر دیا کریں نا. تو چلے، ویسے بڑی خوبصورت آیتیں، یہ اللہ کی حکمت چلے ہوگی. اب تو ٹائم بھی ختم ہونے والا ہے، بس بڑی ختم. خوبصورت آیتیں تھی. میں تو اس کو اس طرح کی آیتوں کو میں بہت زیادہ اپریشیٹ کرتی ہوں، اور مجھے بہت متاثر کرتی ہیں اس طرح کی آیتیں. چلے تو وہ تو دیکھیے قرآن نا، میں آپ کوئی بھی آیت لے لیں تو اپریشیٹ کرنا پڑتا ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، جزاک اللہ. چلیں جی، پھر انشاءاللہ اب ہم بنی اسرائیل پڑھیں گے. اب میرے 2-3 کوشچن ہیں، پلیز وہ میرے ضرور وہ کر دیں ذرا سالو. ایک تو یہ ہے زکوٰۃ کا، کہ ہم جو زکوٰۃ ہے مطلب جیسے بہو بیاہ کے گھر میں لاتے ہیں تو لڑکا یا اس کی ماں یا اس کے گھر والے جو زیور ہوتے ہیں وہ بھی لڑکی کو ہی دے دیتے ہیں، پہنا دیتے ہیں سارا. اس کے گھر والا بھی ہوتا ہے، تو وہ ٹوٹل تو وہ ملکیت تو اس عورت کی ہو گئی نا زیور کی. تو اب وہ زیور پہ جو زکوٰۃ ہے وہ خامد دے گا یا بیوی دے گی؟ نہیں، جس کی، دیکھیے اسلام کا رول یہ ہے کہ جس کی ملکیت ہے وہ دے. جی، آپ دیکھیں نا، اس کا ثبوت یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عید کے ایک موقع پر، آپ کو پتہ نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ کہا جاتا تھا کہ خواتین جو ہیں وہ اپنی نمازیں خاص طور پر عید اور جمعے کی نمازیں مسجدوں میں پڑھیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مردوں کی طرف جاتے تھے اور ان کو واضح نصیحت کرتے تھے، پھر خواتین کی طرف آتے تھے، ان کو واضح نصیحت کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو تلقین کرتے ہوئے کہا کہ تم اللہ کی راہ میں صدقہ اور خیرات کیا کرو، کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ تم میں اکثریت خواتین کی جو ہے نا وہ مطلب اپنے شوہر کی شکر گزار نہیں، وہ ان کی شکر گزار نہیں ہوتی، اور بات بات پر ان کو، یہ سب کی بات نہیں ہے، یعنی اس طرح کے لوگ ہیں جو ہر وقت میاں اچھا کرتا ہے، ہر صورت میں ان کی ضرورتیں پوری کرنا چاہتا ہے، لیکن وہ کہتی ہیں کہ تم ناشکری کرتی. تو تم اپنے ان گناہوں کو ختم کرنے کے لیے اللہ کی راہ میں صدقہ اور خیرات کیا کرو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی چیز آپ کی ملکیت ہے تو آپ ہی کو اس کی زکوٰۃ دینی ہے. اگر آپ کی جگہ آپ کا میاں دے دیتا ہے تو ویل اینڈ گڈ، بڑی اچھی بات ہے کہ آپ نہیں کماتی اور آپ کے ہاتھ میں پیسہ نہیں ہے تو میاں نے دے دیا، لیکن اصل ذمہ داری زکوٰۃ دینے کی جو ہے وہ جس کی ملکیت ہے اس کی ہے. لیکن زکوٰۃ کے معاملے میں رانی آپی، جیسے کہ ہم بار بار یہ ڈسکس کرتے ہیں کہ جو آپ کی ضرورت کی چیزیں ہوتی ہیں ان پر زکوٰۃ نہیں. اللہ تعالیٰ کی حکمت کا اور اپریشیٹ کر رہے ہیں آپ اللہ تعالیٰ کی حکمت کو، کہ اس نے ایک طرف تو آپ کو بہت زیادہ موٹیویٹ کیا ہے کہ آپ اللہ کی راہ میں دیں، اور دوسری طرف آپ کو اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ جو چیزیں تمہاری ضرورت کی ہیں، جو تم استعمال کی چیزیں ہیں، ان پر زکوٰۃ نہیں. لیکن اگر آپ اللہ کی راہ میں دیتے ہیں اس کے باوجود کہ آپ پر ذمہ داری نہیں، تو خدا بہت راضی ہے. تو جو آپ کی بہو کا استعمال کا زیور ہے، جو وہ پہنتی ہے، چاہے کبھی کبھی پہنتی ہے، اس پر زکوٰۃ نہیں ہے. اور اگر ایک جو ہے انسان وہ بہت ویل آف ہے، اس کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے، تو وہ اگر اپنی جو چیزیں استعمال کی ہے اس پر اگرچہ زکوٰۃ نہیں بنتی لیکن پھر بھی کچھ دیتی رہتی ہے، تو وہ اللہ کی بڑی بہت پیاری بندی ہے کہ وہ باوجود کہ اس پر اطلاق نہیں ہوتا تب بھی وہ اللہ کی راہ میں بہت چیریٹی کرتی. تو زکوٰۃ کی بات یہ ہم بار بار سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ زکوٰۃ
उन जो आप घर इस्तेमाल कर रहे हैं, जो आप गाड़ी इस्तेमाल कर रहे हैं, जो आप जेवरात इस्तेमाल कर रहे हैं, या आपने किसी मकसद के लिए वो सेविंग कर रखी है, जैसे आप हैंड टू माउथ हैं और आपने कहा कि ये जेवर मैं अपनी बच्ची की शादी पर इस्तेमाल कर लूंगी, पता नहीं मेरे हालात कैसे हों, या मैं अपने बेटे की एजुकेशन पे कर लूंगी, तो इन पर ज़कात नहीं, ठीक है। लेकिन दूसरी तरफ वो अमीर खानदान जो अपनी बेटियों को 100 तोला सोना देता है, अब मैं ये तो नहीं कहूंगी कि वो 100 तोला जो जेवर है वो उसकी जरूरत है, उसमें फिर उसको खुद ये एहसास होना चाहिए कि मुझे एक दिन अपने रब के सामने हाजिर होना है, और ना सिर्फ अपनी चीजों का बल्कि अपनी फीलिंग्स का, अपनी सोच का भी मुझे हिसाब। तो इस तरीके से दीन को आप इतदाल की नजर से देखें। हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि खैरुल उमूर औसतुहा, अल्लाह को इतदाल पसंद है, मियाना रवि पसंद है। वो सारे मामलात जिनमें आप मियाना रवि इख्तियार करते हैं वो अल्लाह को पसंद है। तो ये वाला आपके सवाल का जवाब है कि ज़रूरत और इस्तेमाल की जो चीज़ें हैं उन पर ज़कात नहीं है। अगला सवाल क्या आपका? जी आगे रानी, आपकी दूसरा क्या है? रानी आप ही बस बंद कर ले, फिर दुआ कर ले। जी दुआ आप कर। आप में से किसी का कोई सवाल है तो बता दें। सुमेरा, जी सुमेरा, आप क्या पूछना चाहती हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। जो आप आयत पढ़ रहे थे ना जिसमें आप कह रही भूलने की बीमारी, तो ये तो हाँ हमारी फैमिली में भी थी कि उनको अपने हस्बैंड का नाम वो भी भूल गया था, उनको अपनी वाइफ, और इसको डिमेंशिया कहते हैं। तो इसकी हाँ, कुछ मैं पढ़ रही, तो अगर हम रोज थोड़ा सा ग्रीनरी को देखें और तो अच्छा, हल्की फुल्की अगर जहनी एक्सरसाइज करें वॉक, तो इससे काफी हाँ, हद तक बचा जा सकता है। और जो लोग लाइक सुबह शाम अगर कहीं वॉक के लिए निकल जाएं, स्पेशली पार्क वगैरह हाँ, में, तो काफी इस पे इफेक्ट होता है बिल्कुल बिल्कुल। जहन में, बजाय कि लोगों आप से एक बेड पे मिले बैठे जुले, रहें। या हाँ। जी, शहजाद तो के जो नेचर को मामू देखने हैं, से ना। शहजाद के एक मामू हैं, वो अमेरिका में रहते हैं, तो ही वॉज वेरी इंटेलिजेंट, और आगे आगे बढ़ना, और लोगों मतलब काफी एक्टिव इंसान थे। अब गुज़श्ता तकरीबन 8-9 साल से उनको डायमेंशिया है, और वो किसी को भी नहीं पहचानते, किसी को भी नहीं पहचानते। हालांकि मेरी मदर इन लॉ से उनका बड़ा प्यार था, दूसरे तीसरे दिन फोन करते थे, बातचीत करते थे, फिर साल में एक दफा तो वो जरूर पाकिस्तान आते थे, और उन 2-2 3-3 महीने रहते थे। अब उनका हाल ये है, उन्हें हर चीज भूल गई है मगर नमाज नहीं उनको भूली। ये कमाल है उनका कि उनको ये पता होता है कि बस मैंने नमाज पढ़नी है, और उनको नमाज भी याद है, और उनको और इसके अलावा वो बोलते ही नहीं है, बिल्कुल बात नहीं करते, खामोशी के साथ बैठे रहते हैं, लेकिन नमाज वो जरूर पढ़ते हैं 5 वक्त। तो उनके बच्चे, उनकी बीवी कह देती है कि अब फजर का वक्त है, अब जोहर का वक्त है, तो आप नमाज पढ़ लें। तो ये हमारे लिए अल्लाह अल्लाह ताला ने हमारे लिए ये सारी चीजें बनाई है ना, कि हम अल्लाह को पहचाने और भूल जाएं कि जिस दुनिया ने हमको गाफिल कर रखा है, हम उस दुनिया के झमेलों में ना पड़े। बिल्कुल आपने सही कहा। तो और कोई सवाल है कि दुआ कर लें? ठीक है, दुआ कर लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व किना अज़ाबन नार वकिना अज़ाबल हश्र वकिना अज़ाबन नश्र वकिना अज़ाबल मीज़ान। रब्बना ला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना
अंत मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन फंसुरना अलल कौमिल सालिमीन फंसुरना अलल कौमिल फासिकीन रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना कुर्रता आयुनिन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा। ए परवरदिगार आलम, हमने जो गुनाह किए उनको माफ कर दे। या रब्बे कायनात, हमारी गलतियों को माफ कर दे। या अल्लाह, हमें दुनिया और आखिरत की इज्जत और वक़ार अता फरमा। या अल्लाह, हमें आखिरत में नाकाम व नामुराद ना करना। या अल्लाह, दुनिया भी अच्छी देना और आखिरत भी अच्छी देना। ऐ अल्लाह, इस हाल में मौत देना कि हम बेकायम होशो हवास कलमा पढ़ते हुए आपके वजूद को तस्लीम जाएं। या अल्लाह, इस हाल में मौत देना कि आप हमसे राजी रहें, हम आपसे राजी रहें। या अल्लाह, वो बेहतरीन अमाल हमारे रजिस्टर देगा कि जब हम इस दुनिया से दूसरी दुनिया में कदम रखें तो आपके फरिश्ते हमारा इस्तकबाल करें और हमें सलामन सलामा कहते हमारे हमें खुशामदीद कहें। या अल्लाह, बीमारों को शफा अता फरमा। यास्मीन आपा के मियाँ को सेहत कामिला अता फरमा। सबूही को सेहत कामिला अता फरमा। फातिमा को सेहत कामिला अता फरमा। रानी आपी को सेहत कामिला। और मेरी बाजी मेरी बहू की अम्मी का आज हार्ट का ऑपरेशन है, उसके लिए भी जरा दुआ। ताला उनको भी सेहत दे और अल्लाह ताला रानी आपी की जो बहू है अल्लाह ताला उसे औलाद से नवाजे। अल्लाह ताला हमारे बच्चों पर अपनी रहमत नाजिल कर उन्हें दुनिया का और आखिरत का बेहतरीन इंसान बना देना। या अल्लाह, हमारी औलादों को हमारे लिए सदका जारिया बना देना। या अल्लाह, हमारी झोलियों को खुशी से भर देना। या अल्लाह, हर वक्त हमारे घरों पर हमारी रिहाइशगाहों पर आपकी रहमत नाजिल होती रहें। या अल्लाह, हमारे जो शौहर हैं उन्हें सलामती देना, उन्हें ज़िंदगी तंदुरुस्ती देना। या अल्लाह, शहदाद को भी सेहत तंदुरुस्ती दे और उनका जो आँख का मामला है अल्लाह उन्हें सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा। सबको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा। अल्लाह, जब भी हम कोई गलती करने लगे तो या अल्लाह, तू हमें थाम लेना, रोक लेना, समझा देना, हमें शैतान के वसवसों से रोक लेना। या अल्लाह, झोलियां भर भर के खुशियां अता फरमा और इतनी आला ज़र्फी पैदा कर दे कि हम इन नेमतों को तेरे बंदों में तकसीम कर सकें। या अल्लाह, हम उनकी खुशियों पे खुश हों और उनकी तकलीफों पर हमें भी तकलीफ महसूस हो। ऐ अल्लाह, हमेशा अपनी वहदानियत, अपने वहदहू ला शरीक होने का एहसास हमारे दिलों में रखिए। या अल्लाह, हमारा सर सिर्फ आपकी ज़ात के आगे झुके और परवरदिगार, हम किसी के भी हम प्रस्तिश ना करें और किसी और के बंदे बनकर ना जिए। ऐ अल्लाह, इज्जत की मौत देना, आसानी की मौत देना, हर तकलीफ से बचा कर या अल्लाह पूरे होशो हवास के साथ इस दुनिया से ले जाना। अल्लाह ताला, हमें कभी भी ऐसी बीमारी ना लगे कि हम किसी अस्पताल में जाएं, वहां पे जाके दाखिल हो जाएं। या अल्लाह, तू बाकी लोगों की भी दुआएं कबूल करता है, तो मेरे परवरदिगार बस चलते फिरते इस दुनिया से ले जाना और सबसे बड़ी बात यह है कि बेहतरीन अमाल के साथ ले जाना। ऐ परवरदिगार, जो हम ज़बान से कहते हैं वही हमारे दिलों के अंदर हो। या अल्लाह, हमें मुनाफिकत से बचाना। या अल्लाह, हमें बातिल से बचाना। या अल्लाह, शैतानी वसवसों और ख्यालों से बचाना। या अल्लाह, वो राह जो आपको पसंद है, सिराते मुस्तकीम का रास्ता, परवरदिगार बस उसी रास्ते पर चलाना। दाएं बाएं की पगडंडियों में गिरने से बचा लेना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती होने का शर्फ अता फरमा और आपके हाथों हौज़ कौसर का पानी हमारे नसीब में फरमा। अल्लाह रहमान रहीम, परवरदिगार, मेरे माँ बाप के लिए मेरे हर काम को जो मैं आपकी खुशी के लिए करती हूँ, मेरे आका सदका जारिया बना दे। या अल्लाह, मेरे माँ बाप की गलतियों को ताहियों को दूर कर दे। या अल्लाह, उन्हें जन्नत के सबसे ऊंचे दर्जे में जगह दे। और अल्लाह ताला, यही दुआ मेरी अपनी इन सारी बहनों के लिए है जो मेरी इस क्लास में है और जो क्लास में नहीं है, किसी वजह से छुट्टी पर हैं, उनके लिए भी है। या अल्लाह, माँ बाप और या अल्लाह, मेरी बहन भाई और रिश्तेदार दोस्त अहबाब जो इस दुनिया से जा चुके हैं, आपके बहन भाई दोस्त अहबाब जो इस दुनिया से जा चुके हैं, या अल्लाह, उन सब की खताओं को गलतियों को माफ़ करके
या अल्लाह उनको जन्नत के सबसे ऊंचे दर्जे में लगा देना। आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह आपको सलामत रखे और अल्लाह ताला आपके घरों की